अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शहजाद चौहान। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। आज आपको मैं बताने वाला हूं कि ये जो आईपीपीज़ का मामला है पाकिस्तान में, ये जो बिजली बनाने वाले कारखाने हैं जिनमें उर्फ़ आम में आईपीपीज़ कहा जाता है और ये सब निजी मलकियत में हैं। इन कारखानों की इब्तदा 1994 में हुई, जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की दूसरी हुकूमत थी। उस वक़्त से लेकर आज तक मुख्तलिफ हुकूमतों ने इन कारखानों के लिए मुख्तलिफ पॉलिसियाँ बनाई, जिनकी तादाद गालबन 8 बताई जाती है, जिनके तहत किसी ख़ास कारखाने में पैदा होने वाली बिजली की कीमतें, खरीद, ईंधन की नोयत, मशीनरी पर उठने वाली लागत और सरमायाकार के मुनाफा की शरह का तयन किया जाता है। इन सभी कारखानों को हुकूमत पाकिस्तान ने ज़मानत दे रखी है कि उन्हें उनकी पैदावारी सलाहियत के लिहाज से कुछ पैसे मिलेंगे, चाहे वो बिजली उनसे खरीदी जाए या ना खरीदें। तो पैदावारी सलाहियत के लिहाज से ये पैसे दिए जाते हैं। लेकिन 2006 में एक ये वाक़या हुआ कि हुकूमत पाकिस्तान, उस वक़्त जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब की हुकूमत थी, तो इन आईपीपीज़ को वो अदायगी ना कर सके। तो उसका असर ये हुआ कि ये जो बिजली बनाने वाले कारखाने हैं, इन्होंने जिन कंपनियों को पैसे देने थे, उन कंपनियों को ये पैसे ना दे सके और इस तरह ये हुआ कि एक ने दूसरे के और दूसरे ने तीसरे के पैसे दबा लिए। तो जब ये उन्होंने पैसे दबा लिए तो इसको फिर वो कहा जाता है कि गर्दशी कर्जा, इसको गर्दशी कर्जे का नाम दिया गया। तो यानी हुकूमत सिर्फ बिजली के पैसे अदा कर दे तो बाकियों की अदायगियाँ भी हो जाएंगी। गर्दशी कर्जों को हुकूमतों ने कम करने की कोशिश की, मगर इसमें खातर खा कामयाबी हासिल ना कर सकी। इसी तरह फिर आहिस्ता आहिस्ता गर्दशी कर्जा बढ़ता चला गया। 2018 में जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई तो उस वक़्त वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान थे और उनके वज़ीर ख़जाना जनाब असद उमर साहब थे। तो इस सारी सूरत हाल को देखते हुए असद उमर वज़ीर ख़जाना थे और उस वक़्त गर्दशी कर्जा 2000 अरब रुपए से ऊपर जा चुका था। तो असद उमर ने इमरान खान की तवज्जो इस जानब मबजूल करवाई और कहा कि आखिर देखा तो जाए कि इतने पैसे कैसे और क्यों बढ़ गए हैं। यूँ इन कारखानों की फाइलें मंगवाई गईं और उनको अदाशुदा रकम देखी गई। पहली मरतबा हुकूमत को ये पता चला कि 1994 और 2002 की बनाई गई हुकूमती पॉलिसियों के मुताबिक आईपीपीज़ ना सिर्फ बिजली बनाने के काबिल नहीं रहे, बल्कि बिजली बनाए बगैर वसूलियाँ भी कर रहे हैं। यूँ पीटीआई की हुकूमत ने इन बिजली बनाने वालों से फ़ौज की मदद से बातचीत शुरू की। उस वक़्त उनसे ये जो कारखाने थे बिजली बनाने वाले, इनसे मुआहदा डॉलरों में था और डॉलर की कीमत जब बढ़ती थी तो इनकी आमदन पाकिस्तानी रूपी में खुद ब खुद बढ़ जाती थी। तो पीटीआई ने की हुकूमत ने ये किया कि सबसे पहले इनको कहा कि आज जो डॉलर का रेट है इस पर आप हमसे एग्रीमेंट करें और इसी रेट पर हम आपसे बिजली खरीदेंगे, चाहे डॉलर की कीमत कम हो या ज़्यादा। तो उसका फ़ायदा ये हुआ कि वो फिर उनकी जो खामखा बैठे बिठाए आमदन बढ़ती रहती थी, वो बढ़ना बंद हो गई। ये पीटीआई ने बहुत अच्छा मुआहदा किया था। उस वक़्त डॉलर जो है वो तकरीबन 150 के करीब था और आज देख लें 300 के करीब है। अगर वो मुआहदा पीटीआई की हुकूमत ना करती उस वक़्त तो इनके जो गर्दशी कर्जा है वो तो बहुत ऊपर जा चुका होता, वो हमारी सोच से भी ज़्यादा हो चुका होता। तो यूँ बिजली की कीमत जो है वो उस वक़्त पीटीआई ने इनके साथ फिक्स कर दी। तो फिर उसके बाद पीटीआई ने रफ्ता रफ्ता दूसरे आईपीपीज़ की तरफ भी हाथ बढ़ाना शुरू किया। लेकिन उसके बाद आपको पता है कि कोरोना की वबा फैल गई और फिर हुकूमत और फ़ौज की पूरी तवज्जो उस वक़्त कोरोना के ख़िलाफ़ जो है वो जंग करने में
مشغول رہی اور یہ کام ادھورا رہ گیا۔ جب کرونا ختم ہوا تو اس کے بعد پی ٹی آئی کی حکومت ختم ہو گئی اور یہ کام بیچ میں ہی رہ گیا۔ اگست 2024 میں آئی پی پیز کی کہانی میں ایک نیا موڑ آیا اور چیف آف آرمی اسٹاف جنرل آصف منیر صاحب نے اس کام کو وہیں سے شروع کیا جہاں سے پی ٹی آئی کی حکومت چھوڑ کر گئی تھی، اور یوں ان بجلی بنانے والے کارخانوں کی فائل آئی ایس آئی کے ڈی جی سی جنرل فیصل نصیر صاحب کو بھیج دی گئی کہ اس معاملے کا سراغ لگا کر اس کو پایا تکمیل تک پہنچائیں۔ یوں یہ کام دوبارہ شروع ہو گیا۔ پی ٹی آئی کی حکومت نے آئی پی پیز کا آڈٹ نہیں کروایا تھا، بلکہ ویسے ہی آڈٹ کا ان کو جو ہے وہ کہہ کر دباؤ میں لا کر ہی کام چلا لیا تھا۔ اب کی بار ان میں سے 5 بجلی بنانے والے کارخانوں کی چھان بین کا کام شروع ہوا، ان کی مشینوں کی جانچ پڑتال ہوئی، ان کے حساب کتاب کو چیک کیا گیا۔ ان کارخانوں کے مالکوں کا تو علم تھا، لیکن اب کی بار ان کے دیگر پارٹنر جو تھے ان کا بھی پتہ چلایا گیا۔ جنرل نصیر صاحب نے جب تفتیش کو آگے بڑھایا تو پاکستان کے کئی سیاسی خاندان متحرک ہو گئے۔ ان معاہدوں کی ضمانت چونکہ حکومت پاکستان نے دی تھی، اس لیے ان کارخانوں کے مالکوں کے غیر ملکی شراکت دار عالمی عدالت میں جانے کی دھمکی دینے لگے۔ جب غیر ملکی شراکت داروں کی معلومات لی گئیں تو پتہ چلا کہ یہ غیر ملکی اصل میں پاکستانی سرمایہ کاروں کے ملازم ہی ہیں۔ ان کا نام اس لیے مالکوں کی فہرست میں رکھا گیا ہے تاکہ غیر ملکی شراکت داروں کا تاثر دیا جا سکے۔ آپ سب کو پتہ معلوم ہے کہ پاکستان میں پاکستانی سرمایہ کاروں سے زیادہ ان غیر ملکی فراڈیوں کو عزت دی جاتی ہے۔ اس لیے ہر پاکستانی سرمایہ دار نے 1-2 کمپنیاں غیر ملکی اپنے ساتھ نتھی کی ہوتی ہیں تاکہ پاکستانی بیوروکریسی اور دیگر اداروں سے جان چھوٹی رہے۔ ان 5 آئی پی پیز کے مالکوں کے سامنے ان کی بے قاعدگیوں اور دیگر حساب کتاب کو جب رکھا گیا تو ایک کے علاوہ 4 خاموش رہے۔ جو صاحب خاموش نہ رہے ان کے پاس بطور شراکت دار ایک جرمن باشندہ موجود تھا۔ اس نے اس جرمن باشندے کو استعمال کرتے ہوئے حکومت پاکستان کو خط لکھوایا۔ اس خط کے جواب میں جب جنرل فیصل نصیر کے دفتر نے وزارت خارجہ کے توسط سے اپنی تفتیش کے نتائج پیش کیے تو بات ختم ہو گئی۔ اب ان 5 کارخانوں کے مالکوں نے رضاکارانہ طور پر یہ لکھ کر دیا کہ ہم کیپیسٹی چارجز نہیں لیں گے، بلکہ جتنی بجلی بنا کر آپ کو دیں گے اتنے ہی پیسے وصول کریں گے۔ یوں ان 5 آئی پی پی سے نئے معاہدے کرنے سے بجلی کی قیمت میں تو کوئی خاطر خواہ کمی نہیں ہوئی، لیکن حکومت پاکستان کو 400 ارب روپے کا فائدہ ضرور پہنچا ہے۔ موجودہ حکومت جتنے مرضی نعرے لگائے کہ اس نے بجلی کے لیے یہ کیا وہ کیا، یہ سب غلط ہے۔ بلکہ حقیقت یہ ہے کہ یہ کام پی ٹی آئی کی حکومت نے شروع کیا تھا اور اس کو انجام تک پہنچایا جنرل آصف منیر کی ہدایت پر جنرل فیصل نصیر نے۔ اور بجلی بنانے والے دیگر جو کارخانے ان میں سے بھی کئی کی فائلیں جنرل آصف منیر کی ٹیبل پر پہنچ چکی ہیں اور ان کی بھی چھان بین کی جا رہی ہے۔ امید ہے کہ ان کا بھی جو ہے وہ جنرل فیصل نصیر صاحب جو ہیں پہلے کی طرح کوئی اچھا رزلٹ دیں گے اور پاکستانی قوم کو یہ خوشخبری بھی ملے گی۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جنرل فیصل نصیر جو ہے یہ کام ہی کر جائیں تو اس سے بڑی خدمت ملک کی اور کوئی نہیں ہو سکتی۔ اور اس کام کے لیے اسد عمر، عمران خان، جنرل آصف منیر صاحب اور جنرل فیصل نصیر چاروں مبارکباد کے مستحق ہیں۔ بہت شکریہ۔